IMF के हवाले से कुछ खबरें आ रही हैं कि उन्होंने कुछ नई कंडीशंस लगा दी हैं, जिसकी वजह से अब पाकिस्तान ने अमेरिका से एक दफ़ा फिर कांटेक्ट किया है। IMF प्रोग्राम बहाली का मामला लटक गया। IMF ने बोर्ड इजलासों का शेड्यूल जारी कर दिया है। 17 मई तक के एग्जीक्यूटिव बोर्ड मीटिंग के एजेंडे से पाकिस्तान गायब है। उधर IMF भी कर्ज देने के बजाय डूमोर के मुतालबे करता चला जा रहा है। क्या वाकई IMF से बेल आउट प्रोग्राम मिलने से आम आदमी को रिलीफ मिलेगा? क्या बंद होते कारोबार चल पड़ेंगे? हुकूमत क्या विफाकी बजट से अपनी एक साल की गलतियों को सुधार पाएगी? विफाकी बजट के कदोखाल क्या हो सकते हैं? कहते हैं नाज़रीन, महंगाई के खिलाफ एहतजाज करती हुई PDM की जब हुकूमत आई तो रियासत बचाने और मईशत चलाने के लिए आई थी, लेकिन ये क्या हुआ कि चलते कारोबार बंद हो गए, लोग बेरोजगार हो रहे हैं। लोग डिटेल में जाते हैं और इसके साथ साथ बलूचिस्तान के रास्ते ईरान का जो डीजल आता है हमारी मार्केट में, वैसे तो उसको स्मगल्ड डीजल कहा जाता है, तो ये सारी चीजें आपकी इस तरह की चीजों को प्रमोट करती हैं, क्योंकि लोगों ने तो अल्टरनेट ढूंढना है। अब 300 रुपए लीटर डीजल है, अगर वही डीजल किसी को 100 रुपए लीटर मिल रहा है तो पागल का बच्चा होगा कि वो उसको नहीं खरीदेगा, बिल्कुल खरीदेगा। पाकिस्तान एक बार फिर IMF पैकेज हासिल करने से रह गया। IMF ने 17 मई को एग्जीक्यूटिव बोर्ड मीटिंग के एजेंडे में पाकिस्तान को शामिल ही नहीं किया। सवाल पूछ रहे हैं कि सियासत नहीं, रियासत बचाने वालों ने एक साल में सियासत बचाई, ना ही रियासत का कोई हाल छोड़ा है। एक मुआशी सर्वे के मुताबिक मुल्क में कारोबार करना मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा है। हुकूमती तवज्जो ना होने की वजह से छोटे बड़े कारखाने, फैक्ट्रियां और पैदावार यूनिट्स को तेजी से ताले लग रहे हैं। बड़े चीज जो करना था हमने कह दिया, मगर फिर भी ये नहीं दे रहे हैं पैसे, क्यों? रीढ़ की हड्डी समझी जाने वाली टेक्सटाइल इंडस्ट्री के भी बड़े बुरे हाल हैं। इस फील्ड में काम करने वाले 15 से 20% वर्कर्स फारिग हो चुके हैं। फार्मास्यूटिकल सेक्टर से भी अच्छी खबरें नहीं हैं। किया जा रहा है कि अगर हुकूमत ने मजीद बिजली और गैस का टैरिफ बढ़ाया तो मजीद 50% सनतें बंद होने का खतरा है। मुल्क की पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है वो मज़ीद ख़राब से ख़राब तर होती चली जा रही है, क्योंकि इंटरनेशनल फोर्सेस जो हैं वो यहाँ पर प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अहम तरीन बात जिसके बारे में अब मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि जिस वक्त पूरी दुनिया के अंदर पोस्ट डिफ़ॉल्ट सिनेरियो पे गुफ्तगू हो रही है और हम समझ रहे हैं कि हम आंखें बंद करके उस खतरे से दो चार नहीं होंगे। रूस, चीन और उसके साथ साथ इंडिया के साथ उसका एक जिसे कहते हैं छुपा हुआ रोमांस और बाकी सारे मामलात के अलावा सऊदी अरब, ईरान और चीन की आपस में एक ख़ास किस्म की दोस्ती और उसके साथ साथ अफ़गानिस्तान की सिचुएशन ने पाकिस्तान को बहुत खौफनाक किस्म के दौराहे पर खड़ा कर दिया है। यहाँ आज कहने का मकसद ये है कि वो पाकिस्तान से चाहते क्या हैं। वो एक ऐसा पाकिस्तान चाहते हैं कि जो उनके कदमों पे गिरा हुआ हो, जो डिफ़ॉल्ट हो चुका हो और जिसको कान से पकड़ के हम जिस तरह की चाहें डिक्टेशंस करवा सकें। इसमें अहम तरीन बात यह है कि कंसेंसस उन डिस्कशन में होता है कि पाकिस्तान में एक जो मूवमेंट इस वक्त पैदा हो चुकी है इमरान खान के आने से, वो मूवमेंट किसी भी वक्त किसी भी हालत में एक ऐसे खौफनाक किस्म की सूरत हाल में बदल सकती है कि जिस खौफनाक किस्म की सूरत हाल जो है वो हमारे लिए सूटेबल नहीं हो सकते। उधर IMF भी कर्ज देने के बजाय डूमोर के मुतालबे करता चला जा रहा है। क्या वाकई IMF से बेल आउट प्रोग्राम मिलने से आम आदमी को रिलीफ मिलेगा? क्या बंद होते कारोबार चल पड़ेंगे? हुकूमत क्या विफाकी बजट से अपनी एक साल की गलतियों को सुधार पाएगी? विफाकी बजट के कदोखाल क्या हो सकते हैं? मैं बात करूँगी। मुझे ज्वाइन करें डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। डॉक्टर साहब, कब तक हम ये सवाल पूछते रहेंगे और हुक्मरानों के पास तो जवाब नहीं है कि IMF से कब पैसे मिलेंगे और जो ख़राब मुआशी सूरत हाल है इसकी बेहतरी का कितना ताल्लुक है हमें IMF के पैसे मिलने से? सर बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, IMF से पैसे आपको यकीनन मिल जाएंगे, इसमें कतई कोई बात नहीं है, क्योंकि बैनुल-अक़वामी एजेंडा जो है वो यही है। लेकिन अगर किसी को ये गलत फहमी है कि IMF का प्रोग्राम बहाल होने से, दोस्त मुल्कों की मदद मिलने से पाकिस्तान की मईशत की शरह-नमू बेहतर हो जाएगी या हुकूमत में कमी होगी या महंगाई की शरह जो है वो नीचे आ जाएगी बहुत ज़्यादा,
یہ اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ ہمارا جو مسئلہ ہے وہ صرف اس حکومت کا نہیں ہے۔ اگر میں آپ سے یہ بالکل ریکارڈ پہ بتا دوں، 1980 سے آج تک ہمارا جو گروتھ ریٹ ہے وہ نہ صرف بھارت سے کم رہا بلکہ بنگلہ دیش سے بھی کم ہے اور سری لنکا سے بھی کم ہے۔ یہ حقیقت ہم مان لیں، اور ہماری مہنگائی جو ہے ان ملکوں سے تقریباً اس سے آج بھی کچھ 6 گنا زیادہ ہے۔ تو یہ تو ایک حقیقت آپ کو مان لینی چاہیے۔ اس میں یہ کہنا کہ اس حکومت کی ذمہ داری ہے، یہ غلط ہے۔ اس کے لیے ذمہ دار ہیں پاکستان کی پارلیمنٹ، پاکستان کی صوبائی اسمبلیاں، پاکستان کی سابقہ اور موجودہ حکومتیں بشمول فوجی حکومتیں، FBR، اسٹیٹ بینک آف پاکستان، عدلیہ، اور اس کے بعد جو ہے نیب، اور میں آپ سے بتاؤں مافیا، بزنس مین کا مافیا جنہوں نے کارٹرز بنا لیے ہیں۔ IMF کے حوالے سے کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے کچھ نئی کنڈیشنز لگا دی ہیں، جس کی وجہ سے اب پاکستان نے امریکہ سے ایک دفعہ پھر کانٹیکٹ کیا ہے، کیونکہ لاسٹ ٹائم جب انہوں نے US کو بولا تھا تو وہاں سے یہ بات آئی تھی، انہوں نے یہ بولا کہ بھئی جو آپ کو کہا جا رہا ہے آپ اپنے ریفارمز کریں۔ اب مجھے نہیں پتا کہ دوبارہ کہنے کا کیا مقصد ہے، اور دوبارہ وہ وہی جواب دیں گے یا وہ IMF کو کچھ کہیں گے، آئی ڈونٹ نو، اور مجھے لگتا ہے کہ وہ کچھ نہیں کہیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا اپنا ایک سسٹم ہے، ایک طریقہ کار ہے، اس کے اوپر وہ چلتے ہیں۔ پہلے حالانکہ امریکہ نے ہمیں اس طرح کی چیزوں کے اوپر میرے خیال ہیلپ کی تھی کافی دفعہ۔ خیر ڈیٹیل میں جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان کے راستے ایران کا جو ڈیزل آتا ہے ہماری مارکیٹ میں، ویسے تو اس کو سمگلڈ ڈیزل کہا جاتا ہے، لیکن اس کو سمگل کر کے پھر مارکیٹ میں بیچا جاتا ہے، اور اس کا جو پرسنٹ ہے وہ اس وقت اس نے مارکیٹ 25% کی کیپچر کی ہوئی ہے۔ یعنی اگر 100 لیٹرز ہیں تو اس میں سے 25 لیٹرز جو ڈیزل آ رہا ہے دیٹ از کم فرام ایران، اور کیونکہ اوپنلی ہم ان سے لے نہیں سکتے۔ اس وقت سب سے پہلے وہ ہے ہماری اکانومی، اور اکانومی کے لیے جو اس وقت سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے جی USD، یعنی US ڈالرز۔ اور US ڈالرز کے حوالے سے جو خبر ہے وہ یہ ہے، فچ یہ بتا رہا ہے کہ جون کے اینڈ تک، یعنی اگلے مہینے کے آخر تک پاکستان کو 3.7 بلین USD ادا کرنے ہیں، یعنی جو قرض ہے وہ چکانا ہے۔ خیر پرائم منسٹر اینڈ فائنانس منسٹر کہتے رہے کہ پاکستان نے جو 9th ریویو ہے اس کو مکمل کرنے کے لیے تمام پیشگی جو انہوں نے کنڈیشنز لگائی تھی وہ پوری کر لی، لیکن ابھی تک ان چیزوں کے اوپر IMF مطلب انفنکشنل ہے، خاموشی ان کی طرف سے چائی ہوئی ہے، وہ کچھ نہیں کہہ رہے ہیں۔ اور افسوس کہ اسحاق ڈار صاحب، کیونکہ لازمی سی بات ہے نواز شریف صاحب کے رشتہ دار بھی ہیں قریبی، اور فائنانس منسٹر بھی ہیں، تو وہ کوشش تو شاید کر رہے ہیں لیکن دال گلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی مجھے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت IMF نے فل جو ہے وہ ایکسیلیٹر کے اوپر پاؤں رکھا ہوا ہے۔ دوسری بات، ان کے کچھ کنسرن سی پیک کے حوالے سے جو تھے، اب ہمارا ایک بڑا عجیب سا سیکٹر ہے پراپرٹی مافیا کا، وہ بلین اب ڈالرز کی ایک انڈسٹری بن چکی ہے، لیکن افسوس کے ساتھ وہ بھی کالا دھن ہے، وہ بھی ایک گورکھ دھندا ہے۔ کچھ لوگ اتنے امیر ہو رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے جہاز خرید لیے، اور اس کے مقابلے میں پھر جو باقی لوگ ہیں وہ اتنے غریب ہو گئے کہ وہ روٹی کھانے کو ترس رہے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کی اس طرح کی چیزوں کو پروموٹ کرتی ہیں، کیونکہ لوگوں نے تو الٹرنیٹ ڈھونڈنا ہے۔ اب 300 روپے لیٹر ڈیزل ہے، اگر وہی ڈیزل کسی کو 100 روپے لیٹر مل رہا ہے تو پاگل کا بچہ ہوگا کہ وہ اس کو نہیں خریدے گا، بالکل خریدے گا۔